बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। आज मैं L17 के गुयूर आवाम से मुखातब हो रहा हूँ और मंगोड़ा मर्चकोट के नौजवानों के साथ इस अफसोसनाक वाक़या जो वज़ीर उश्र व ज़कात यासीन गुलशन साहब ने जो सलूक इनके साथ किया है नौजवानों के साथ, मैं इस वाक़े को थोड़ा सा ब्रीफ करूँगा। ये पहला वाक़या नहीं है कि मौसूफ की सड़क रोकी गई है, नौजवानों ने एहतजाज किया है। इससे पहले चफाड़ के लोगों ने भी इनको रोका है। वहाँ पर जिस यूनियन कौंसिल में ये जाते हैं, तकरीबन ये दूसरा वाक़या हुआ है और बुनियादी तौर पे इन्होंने एक चार्टर ऑफ डिमांड दी थी। ये दरअसल 5 साल पहले यासीन गुलशन साहब इस इलाके में गए थे, मंगोड़ा में और मर्चकोट में, और उसके बाद आज दोबारा इलेक्शन कैंपेन पे जा रहे थे। तो इससे कबल इन नौजवानों ने इनको डिमांड दी थी और ये दरख्वास्त की थी कि आप यहाँ तशरीफ़ ना लाएं, क्योंकि आपने इस इलाके को नज़रअंदाज किया, भेड़ बकरियों की तरह आपने इन लोगों को ट्रीट किया। मंगोड़ा के अंदर एक प्राइमरी स्कूल है, इतना बड़ा गाँव हो के वहाँ ना कोई डिस्पेंसरी है, और इसी तरह मर्चकोट में एक मिडिल स्कूल जो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने सरदार अमजद यूसुफ साहब ने वहाँ पे उसको अपग्रेड करा के हाई स्कूल बनाया था, और सरदार याकूब साहब वहाँ पे सदर रियासत उस वक़्त के, वहाँ आके उन्होंने इसका इफ्तिताह किया, वहाँ स्टाफ तैनात हुआ। लेकिन वज़ीर मौसूफ ने, मोहतरम यासीन गुलशन साहब ने इस हाई स्कूल को दोबारा डी ग्रेड करके प्राइमरी मिडिल स्कूल बनाया, और वहाँ से जो स्टाफ था वो दूसरी जगहों पे शिफ्ट किया। ये तो बुनियादी चीज़ें हैं। उसके बाद वहाँ एक यूनियन कौंसिल की सड़क, जिस तरह चफाड़ की यूनियन कौंसिल की जो मेन लिंक रोड थी, इसी तरह यूनियन कौंसिल खरीद रमन की ये लिंक रोड जो मंगोड़ा टू मर्चकोट और आगे जो है ना खरीद रमन को लिंक करना है, जिसमें ये सड़क थी, ये खंडरात का मंजर पेश कर रही है और इस सड़क पे भी तवज्जो नहीं दी। और एक रिकॉर्ड बजट अलाट होने के बावजूद 9 करोड़ का बजट इस हल्के में मिला है, लेकिन वो एक एक घर के लिए 2-2 करोड़ रुपया है। वो हमारे पास उसका पूरा डाटा मौजूद है। 1-1 करोड़, 50-50 लाख और 1.5 करोड़ रुपया एक एक घर के लिए, मतलब इन्होंने उसको किया है। और ऐसी सड़कें जो कि लिंक रोड्स हैं, यूनियन कौंसिल लेवल पे हर जगह यही हाल है। मैं नीचे गया हूँ, तत्ता पानी में जो कुनैया की रोड है वो खंडरात का मंजर पेश कर रही है। इसी तरह डिंगा क्षेत्र की रोड खंडरात का मंजर पेश कर रही है। उसके साथ ही एक रोड एक घर के लिए 2 करोड़ रुपया लगा के, वो हमें पूरा डाटा है हमारे पास इन जो है ना बंदरबांट का, और ये जो करवा परवरी है बेसिकली और फेवरेटिज्म है, इसके हमारे पास पूरा डाटा मौजूद है। तो मैं मंगोड़ा और मर्चकोट के नौजवानों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये फर्स्ट टाइम वो अपने हकूक़ के लिए खड़े हुए, और हकूक़ के खड़े होने का मौसूफ ने मेरे 2 सवाल वज़ीर ज़कात से हैं कि आप इलेक्शन कैंपेन पे जा रहे हैं और सरकारी वसाइल और गाड़ी पे फ्लैग लगा के इलेक्शन कैंपेन पे जा रहे हैं, और पुलिस और इंतज़ामिया को साथ रख के जा रहे हैं, और ये जो नौजवान थे वहाँ पे एहतियात कर रहे थे। तो आपने वहाँ स्टेज लगा के अपने गुंडों से हथियार वहाँ लहराए और कलाड़ियाँ लहराई और उनसे गलीज तकरीरें करवाई, और वो तकरीरें अभी वायरल हो चुकी हैं सोशल मीडिया के ऊपर। तो मेरा सवाल ये है कि आप ये सरकारी वसाइल के ऊपर कैसे वहाँ गए, फ्लैग लगा के कैसे इलेक्शन कैंपेन पे गए? दूसरा सवाल यह है कि इंतजामिया, पुलिस और एडमिनिस्ट्रेटर को साथ लेके किस तरह गए, और वहाँ स्टेज लगा के इन गुंडों से गलीज तकरीरें करवाई हैं? बुनियादी सवाल तो ये है कि ये आपका तर्ज अमल है। दूसरा ये है
کہ وہ انتظامیہ کا وہاں کیا کام تھا. ایک نمائندہ جب الیکشن کمپین، آپ ہر کینڈیڈیٹ کے ساتھ جاتے ہیں جو الیکشن کمپین پہ جاتا ہے، یہ ایک ناانصافی کی ہے. اور وہاں بیٹھے ہوئے ٹیلی فون پہ آپ ایف آئی آر کٹواتے ہیں اور نوجوانوں کے ساتھ ایگریمنٹ کرتے ہیں. یہ دھوکہ دہی نہیں اور تو کیا ہے؟ تو اس کے بعد جب آپ نے 18 نوجوانوں کے خلاف ایف آئی آر جب کٹ گئی تو انہوں نے نوجوانوں نے اپنا ایک احتجاج ریکارڈ کرایا ہے. تو میں ایک ان کے ساتھ ایک سالیڈیرٹی ایکسپریس ایز اے چیئرمین عوامی جمہوریہ اتحاد ان نوجوانوں کے ساتھ ایک سالیڈیرٹی ایکسپریس کرتا ہوں. ان کے ساتھ یقین دلاتا ہوں کہ یہ جو عمل ہے اس کو کنڈم کرتا ہوں. جو وزیر موصوف کا جو عمل ہے اس کو کنڈم کرتا ہوں، اس کی شدید مذمت کرتا ہوں اور حکومت وقت سے یہ مطالبہ کرتا ہوں وزیر اعظم آزاد کشمیر، چیف سیکرٹری آزاد کشمیر، آئی جی آزاد کشمیر اور جہاں کے جو ہمارے کمشنر ہیں پونچھ کے اور یہ ایڈیشنل جو ڈی سی ہیں اور اے سی ہیں، ان سے میں درخواست کرتا ہوں کہ آپ اس میں ایز اے گورنمنٹ سرونٹ اپنی چارٹر آف ڈیوٹیز کو سمجھیں اور پارٹی نہ بنے آپ. یہ بڑی ایک افسوسناک سچویشن ہوگی اگر یہ حالات خراب ہوتے ہیں اس وجہ سے کہ اپنے 18 نوجوانوں کا اس وزیر موصوف نے 18 نوجوانوں کا جو مستقبل کا قتل کرنے کی کوشش کی ہے، ان کے خلاف غلط ایف آئی آر درج کرا کے، اور وہ اس گنڈے کو وہ دندناتا پھر رہا ہے جس نے کلاڑیاں لڑائی، ہتھیار لڑائے انتظامیہ کی موجودگی میں. میں یہ انتظامیہ سے سوال کرتا ہوں کہ وہ گنڈا ابھی تک ارسٹ کیوں نہیں ہوا جس نے گالیاں دی ہیں، اور آپ نے ان کے سادہ لوگ ان طالب علموں کو ان کا فیوچر تاریخ کرنے کے لیے ان کے خلاف ایف آئی آر درج کی گئی ہے. تو میں مطالبہ کرتا ہوں ان تمام شخصیات جن کا میں نے نام لیا ہے ان سے کہ وہ فی الفور ان نوجوانوں کی جو ایف آئی آر کٹی ہے وہ منسوخ کی جائے. بصورت دیگر اگر یہ پورے حلقے کے حالات خراب ہوتے ہیں تو اس کی پوری آزاد کشمیر کے گورنمنٹ پہ، چیف سیکرٹری آزاد کشمیر پہ، آئی جی آزاد کشمیر اور انتظامیہ پہ اس کی ذمہ داری ہوگی. تو میں آزاد اللہ 17 کے تمام غیور عوام کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ وہ اپنے حقوق کے لیے اٹھ کھڑے ہوں. اور یہ موصوف جس کو یہ بھی ہماری طرح کے، میری طرح کے ایک آرڈنری آدمی تھے اور ان کو ووٹ کی طاقت سے 3 دفعہ ان غریب لوگوں نے اور ان نوجوانوں نے ایوان اقتدار تک پہنچایا، اور آج وہی اقتدار جو ان کا قرض ہے، اس ووٹ کا قرض ہے آپ پر، جو 3 دفعہ میرے اور ان نوجوانوں کا آپ پر قرض ہے اس ووٹ کا، اور آپ نے یہی اس ووٹ کی پرچی کی طاقت حاصل کر کے، چونکہ آپ کے پاس کوئی طاقت نہیں تھی، آپ بھی میری طرح کے ایک عام آدمی تھے، لیکن اس ووٹ کی پرچی نے آپ کو طاقت دی، اور یہی طاقت آپ ان نوجوانوں کے خلاف استعمال کریں. یہ ایک افسوسناک عمل ہے اور آپ کا اور اس کی میں شدید مذمت کرتا ہوں، اور تمام عوام الناس کو یہ کہتا ہوں کہ آپ اپنے حقوق کے لیے اٹھ کھڑے ہوں، اور انشاءاللہ تعالی عوامی جمہوریت آپ کے حقوق کی جنگ لڑ رہا ہے. انشاءاللہ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر.